अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपने मालूमाती चैनल SKH में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। नाजरीन, आज से पहले मैं क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की मज़ार की ज़ियारत और उनकी हिस्ट्री के बारे में आपको बता चुका हूँ, जिसके बारे में मैंने तफसीली वीडियो अपलोड कर दी है। नाजरीन, आज मैं आपको अपनी इस वीडियो में उस मोहसिन पाकिस्तान की मज़ार की सैर करवाने जा रहा हूँ, जिसकी आज बरसी मनाई जा रही है। जी हाँ नाजरीन, जिसको आज के ही दिन फांसी देकर शहीद कर दिया गया। नाजरीन, वो मोहसिन पाकिस्तान कौन थे जिन्होंने हमेशा हक़ की बात की, गरीब के हक़ की बात की, जिन्होंने पाकिस्तान को बाकायदा आइन दिया और पाकिस्तान की एटमी पावर की बुनियाद रखी। जी हाँ नाज़रीन, मैं बात कर रहा हूँ शहीद ज़ुल्फ़कार अली भुट्टो साहब की। जी हाँ नाज़रीन, आज मैं ज़िला लाड़काना गढ़ी खुदाबख्श शहीद ज़ुल्फ़कार अली भुट्टो साहब की मज़ार की आपको ज़ियारत करवाने जा रहा हूँ। उसके साथ बीबी शहीद की भी दरबार की मैं आपको ज़ियारत करवाऊँगा। साथ साथ उनको जिस तरह शहीद किया गया, ये सब वाक़यात मैं आज की अपनी इस वीडियो में आपको बताने की कोशिश करूंगा। मैं वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अपने देखने वाले नाजरीन से गुजारिश करूंगा कि अगर ये मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। नाजरीन, एक वाक़या था कि दीन इस्लाम को बचाने की खातिर नवासा रसूल इमाम आली मकाम हज़रत इमाम हुसैन ने अपने ख़ानदान व चंद साथियों के हमरा यजीद के साथ नबर्द आजमा हुए। कुर्बानी और शहादत की वो मिसाल कायम की कि दूसरी मिसाल ढूंढने से भी नहीं मिलती। वो वाक़या शहादत, कुर्बानी व हुर्रियत का ऐसा निसाब बना जो बाद में आने वाले हर हुर्रियत पसंद और जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ हक बुलंद करने वालों के लिए निशाने राह ठहरा। पाकिस्तान में भी कुर्बानी और शहादतों और जुल्म के ख़िलाफ़ नबर्द आज़मा रहने वाली पाकिस्तान पीपल पार्टी के कायद और बानी शहीद ज़ुल्फ़कार अली भुट्टो वो मर्द मुजाहिद जो वाक़या कारबला के ग़ुलाम और पैरोकार थे। हुर्रियत और कुर्बानी देने का हौसला इन्हें वाक़या कारबला से ही मिला था। ये खाक कारबला से ही निस्बत थी जिसने भुट्टो शहीद को वक्त के आमिर के साथ हुसैन हौसले के साथ ला खड़ा किया। शहीद ज़ुल्फ़कार अली भुट्टो साहब अपनी आवाम के बेहतर मुस्तकबिल की जद्दोजहद करते हुए शहादत के रुतबे पर फायज हुए। फिर भुट्टो शहीद के लहू ने इस सरजमीन वतन पर बसने वाले लोगों के दिलों में वो हौसला पैदा किया जो पाकिस्तान पीपल पार्टी का हर छोटा बड़ा कारकुन अपने कैद शहीद ज़ुल्फ़कार अली भुट्टो की राह पर चलने और शहादत का रुतबा पाने के लिए बेकरार रहने लगा। शहीद अयाज समूह, रज़ाक झरना, अदरीस तोती और नासिर बलोच ने तो फांसी के वक्त बाकायदा घुंघरू मंगलवा लिए थे, जिसे पहनकर वो फांसी घाट तक भी गए। शहादत की इस तमन्ना ने पाकिस्तान पीपल पार्टी को इस खित्ते की सबसे बड़ी मुमताज़ अवर जमात बना दिया और पाकिस्तान पीपल पार्टी को 1988 में इक़्तिदार दे दिया और शहीद ज़ुल्फ़कार अली भुट्टो की बेटी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को वज़ीर आज़म पाकिस्तान बना दिया। नाजरीन, पीपल पार्टी के कारकुनों की शहादत का सिलसिला यहाँ पर ख़त्म ना हुआ। ख़ुसूसन शहर कराची में हालात तब्दील हो चुके थे। पीपी के वर्करों को जो अवामी खिदमात में मसरूफ़ थे चुन चुन कर शहीद किया जाने लगा। नाजरीन, नजीब अहमद जो कि पीपी तुलबा विंग के रहनुमा थे को शहीद कर दिया गया। इसका क्या कसूर था? फिर शहर कराची के दावेदारों को तकलीफ़ शुरू हुई। पीपी के सैकड़ों कारकुनों को चुन चुन कर शहीद किया जाने लगा। इसी तरह मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहबा को मुल्क बदर कर दिया गया और मुनव्वर हुसैन सहरवर्दी और अब्दुल्ला मुराद को शहीद कर दिया गया। शहीद ज़ुल्फ़कार अली भुट्टो के बाद इस कौम वतन के बेहतर मुस्तकबिल
کے لیے عظیم جدوجہد کرنے والی دختر مشرق محترمہ بے نظیر بھٹو کی عظیم شہادت تو تاریخ کا ایسا باب بن گئی جس کے تذکرے کے بغیر قربانیوں اور شہادتوں کی تاریخ ہی مکمل نہیں ہو سکتی۔ ان دو عظیم قربانیوں کے ساتھ ساتھ پاکستان پیپل پارٹی قربانیوں اور شہادتوں کے سینکڑوں چراغ روشن کر دیے۔ ان چراغوں نے ایسی روشنی پیدا کر دی جو حق اور باطل کے فرق کو ہمیشہ نمایاں رکھے گی، اور راہ حق پر چلنے والے کبھی راستہ نہیں بھولیں گے۔ پاکستان پیپل پارٹی کی شہادتوں کی یہ داستان چند سال پہلے تک ہر حریت پسند کے دل میں رقم تھی۔ شہید ہونے والا ہر چہرہ ہماری آنکھوں میں روشن تھا۔ جیالوں نے ہر میت کو کاندھا دیا، مگر ہم نے سوچا کیوں نہ شہادت اور قربانی کے اس عظیم دن میں ایک ویڈیو بنا کر آپ لوگوں کو پیش کروں۔ ناظرین، اس وقت میں شہداء گیلری میں موجود ہوں۔ یہاں پر شہداء کے فوٹو سجائے گئے ہیں۔ جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا شناختی کارڈ بھی یہاں پر موجود ہے۔ ناظرین، یہ سامنے نظر آنے والے وہ چہرے ہیں جنہوں نے پاکستان پیپل پارٹی کے لیے باقاعدہ اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ شہداء گیلری آغا سراج دورانی صاحب کی یہاں پر محنت کا میں بہت زیادہ شکریہ ادا کروں گا، جنہوں نے بہت ساری محنت یہاں پہ دکھائی ہے۔ ناظرین، یہ شہداء گیلری ہے۔ اس میں آپ کو وہ تمام چہرے نظر آ رہے ہیں، نوجوان چہرے نظر آ رہے ہیں جنہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیپل پارٹی کے لیے پیش کیا اور راہ حق پر لڑتے ہوئے شہادت کے رتبے پر فائز ہوئے۔ ناظرین کرام، یہ تمام تر تصویریں ان شہداء کی ہیں جنہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کی طرح اس پارٹی کو اور اس ملک کو دیا۔ میں اس طرف بھی آپ کو ان شہداء کی تصویریں دکھانے کی کوشش کروں گا جن شہداء نے پاکستان پیپل پارٹی کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے ہیں۔ یہ سامنے وہ تصویریں آپ کو نظر آ رہی ہیں ماشاءاللہ، جس میں باپ بیٹی دونوں ایک ساتھ نظر آ رہے ہیں۔ کسی نے کیا خوب لکھا ہے کہ زمین کھا گئی نوجوان کیسے کیسے۔ ناظرین کرام، یہ شہداء گیلری ہے جس میں اب میں آپ کو شہداء کے فوٹو دکھانے جا رہا ہوں۔ یہ بھی میرے سامنے شہداء کے فوٹو، ساری گیلری شہداء کے فوٹو سے ہی بھری پڑی ہے۔ ان کی شہادت کی وجہ، شہادت کا دن، پارٹی میں ان کا کردار، یہ سب کچھ ان شہداء کی ہسٹری کے ساتھ یہاں پہ لگا ہے۔ ناظرین، اس فوٹو پہ ہلکی سی مٹی آ چکی تھی تو میں نے اپنے ہاتھ سے یہ صاف کر دی ہے، جس میں بی بی شہید، ان کا والد صاحب شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب نظر آ رہے ہیں۔ یہ بلاول بھٹو صاحب اور یہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب، یہ شہید بی بی، اور اسی طرح یہ شہداء کے فوٹو یہاں پر آپ کو لگے ہوئے نظر آئیں گے۔ یہاں پر شہداء کی یاد میں ایک خوبصورت تحریر لکھی ہوئی تھی، اس تحریر کی باقاعدہ میں نے فوٹو بنائی۔ یہ سامنے نظر آنے والی بہت بڑی تصویر اور ساتھ میں ایک اور تصویر جس میں باپ بیٹی اور ماں ایک ساتھ نظر آ رہے ہیں۔ ناظرین کرام، 18 مارچ 1978 کو صبح 8:20 پر لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس مشتاق حسین نے بینچ کے دیگر ججز جسٹس ذکی الدین، جسٹس گلباز خان اور جسٹس M.H. قریشی کے ساتھ نواب احمد خان قصور کیس کا فیصلہ پڑھ کر سنایا۔ ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ میاں محمد عباس، رانا افتخار، ارشد اقبال اور غلام مصطفیٰ کو بھی سزائے موت سنائی گئی، جبکہ سلطانی گواہ سعود محمود
اور غلام حسین کو معاف کر دیا گیا۔ یہ فیصلہ 410 صفحات پر مشتمل تھا۔ ناظرین، یہ تھی میری آج کی ویڈیو جو میں نے گڑھی خدا بخش لاڑکانہ پہنچ کر شہید ذوالفقار علی بھٹو کی مزار پر بنائی، ان کی مزاریں آپ کو دکھائیں، بی بی شہید کی بھی مزار آپ کو دکھائی۔ یہ ویڈیو میری آپ کو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔